अस्सलाम वालेकुम टू ऑल एस्पायरेंट्स, कैसे हैं? आगे आप बहुत कम लोग आए हैं क्योंकि संडे था। कल की हमारी क्लासेस मिस हुई थी, तो आप लोगों को पता है कि इस वजह से मैंने आपको सुबह भी कहा था मॉर्निंग क्लास में कि आज हमारी क्लासेस हट के होंगी थोड़ी सी टाइम टेबल से, लेकिन क्लासेस होंगी ज़रूर। 4 मंथ सेशन में आज पाकिस्तान अफेयर्स का लेक्चर सीरीज में से सबसे पहला लेक्चर आफ्टर इंट्रोडक्शन, वो मुजद्दिद अली सानी के ऊपर है। ये लेक्चर आपका मुजद्दिद अल-अफ़सानी कौन थे, किस उनकी तारीख पैदाइश क्या है, उनकी क्या कारनामे हैं, सीएसएस पीएमएस के हवाले से हम कौन कौन सा मटेरियल जो पुट कर सकते हैं, वो आज हम डिस्कस करेंगे। बेसिकली हमारा जो पर्पस है वो ये है ताकि हम अपनी जो प्रिपरेशन है सीएसएस की पीएमएस की उसको स्टार्ट कर सकें। बेटा ये 20 मार्क्स का लॉन्ग क्वेश्चन आता है सीएसएस पीएमएस के सिलेबस में। सीएसएस पीएमएस के सिलेबस में 20 मार्क्स का ये लॉन्ग क्वेश्चन आता है और इसके अंदर हमने 20 मार्क्स के सिलेबस में 20 मार्क्स के क्वेश्चन के अंदर कितना लिखना है और कितना नहीं लिखना और कौन कौन सी चीज़ें ज़रूरी हैं, तो मैंने डिफरेंट सोर्सेज से उठा कर आपको इकट्ठी करके दी है। तो ये एक फाइल आपको मैंने बना के दी है, तो डेफिनेटली इट विल बी हेल्पफुल फॉर यू। तो आप तमाम जो एस्पायरेंट्स, आप मेरी आवाज़ सुन पा रहे हैं ना सारे? आप मुझे क्लियर कर दें ताकि हम लेक्चर को, जी जी मैं आपको पहला लेक्चर है वो सेंड कर दूँगा, ठीक है, ग्रुप में। अपनी अटेंडेंस दें, शाबाश। 11, 29, 16, 6, 12, 26, 14। चलें जी, बाकी लोग नहीं आए तो गलत बात है, उनको आना चाहिए। ये आपकी कुछ चीज़ें हैं जो कि मैं आपको अनाउंस करूँगा लास्ट पे। रोल नंबर 2, गुड। अच्छा, तो मुजद्दिद अल-अफ़सानी के बारे में हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे। इनकी इंट्रोडक्शन में कौन कौन सी चीज़ें ज़रूरी हैं, कौन कौन सी नहीं ज़रूरी। हमने जस्ट वो चीज़ें करनी है जो कि सीएसएस पीएमएस के सिलेबस के हवाले से ज़रूरी है। तो उस हवाले से आप लोगों को सबसे पहले जो चीज़ मैंने आपसे डिस्कस करनी है, अ, इनकी मुजद्दिद अल-अफ़सानी की लाइफ के ऊपर अगर हम एक छोटी सी नज़र डालें, तो याद रखिएगा जब मुजद्दिद अल-अफ़सानी के जो वालिद मोहतरम है शेख अब्दुल अहद कादरी साहब, ये उस दौर की बात है 1530 और 40 में, जब जो 1526 में आपको याद होगा पानीपत की लड़ाई हुई थी, जिसमें जो जंग जो ये जो थे मुगल एम्पायर थे, ये प्रोमिनेंट हुए थे। इन्होंने हुकूमत स्टार्ट की थी, इनके इराक स्टार्ट हुआ था हिंदुस्तान में। तो तब से जब मतलब कि एक इस्लामिक व्यू के लिहाज से बहुत ज़्यादा डिप्रेशन फील हुआ था मुसलमानों को, जहाँ पे उनको कंप्लीटली जो आज़ादी के साथ रहने की जो मतलब कि ज़रुद्दीन बाबर के बाद जब उन्होंने फील किया कि जो मुसलमान थे वो अपनी एक्टिविटीज़ को, अपनी सिविलाइजेशंस को, अपनी फॉर्मर्स को बहुत कम लेके प्रोमिनेट कर रहे थे, उनको बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना था। तो उसी दौर में फिर शेख अब्दुल अहद कादरी साहब को एक ख्वाब आया
ایک خواب آیا، وہ خواب کیا تھا کہ یہ جو والد محترم تھے مجدد الف ثانی صاحب کے، ٹھیک ہے، یہ ایک بہت بڑے ریفارمر ہیں مجدد الف ثانی. ایک 20 نمبر کا سوال آتا ہے ریفارم پری پارٹیشن ہسٹری میں سی ایس ایس کے پیپر کے اندر کہ اس کے اوپر ٹھیک ہے، give the participation in the promination of the Islam before the partition of Pakistan. یا پھر آپ یہ لکھ سکتے ہیں کہ give the Islamic reforms from the prominent personalities like مجدد الف ثانی صاحب. مطلب ایسے ایسے کوئی کوشچنس آپ کو وہ پوچھ سکتے ہیں. پچھلی دفعہ 2018 میں 17 میں پی ایم ایس کے اندر بھی کوشچن آیا تھا، اور اس کے اندر میرا 2016 میں کوشچن آیا تھا. تو ہم اس کو سٹارٹ کرنے سے پہلے میں آپ کو تھوڑا سا اس کا بیک گراؤنڈ بتانا پسند کروں گا کہ یہ جو ایک ریفارمرز تھے مجدد الف ثانی، ان کے جو والد محترم تھے ان کا نام تھا شیخ عبد الاحد قادری صاحب. ان کو ایک خواب آیا تھا کہ ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا ہے، اور جانور جو ہیں، جو ریچھ ہیں، بھیڑ بکریاں، یہ انسانوں کو کھائی جا رہے ہیں. اب بیسیکلی وہ کیا چیز تھی؟ بیسیکلی وہ یہ تھی کہ جو ارد گرد کے ایریا کے مسلمان تھے ان کے اوپر ظلم ڈھائی جا رہے تھے، جو کہ اس وقت کے رولرز تھے. ٹھیک ہے، اکبر اس وقت کا سلطنت کا مالک تھا، جو مغل امپائر تھے. اس کے بعد جہانگیر آیا تھا اکبر کے بعد، اکبر کی ڈیتھ کے بعد ان کا بیٹا جو تھا. لیکن اس وقت اکبر کے کچھ مطلب کہ ایسے کارنامے تھے جس کی وجہ سے جو ریفارمز تھی، مسلم ریفارمز تھی، مسلم سویلائزیشن سے اس کو بہت زیادہ نقصان ہوا تھا. اس نے ایک دین الہی دیا جس وجہ سے لوگ ہٹ گئے اپنے اس مطلب کہ جو مقصد تھا اسلام کا، اس سے ہٹ گئے. اس کے علاوہ اور بڑی چیزیں اس کے اندر، جیسے فار ایگزامپل وحدت الوجہ. وحدت الوجہ یہ ایک مطلب کہ وحدت الوجود ایک ایسا مطلب کہ سینیریو تھا جس میں انسان اور اس کے پیدا کرنے والے میں کوئی فرق محسوس نہیں کیا جاتا، کوئی فرق رکھا نہیں جاتا تھا. لیکن اس میں پھر مطلب کہ موڈیفیکیشن ہوئی، جو کہ مجدد الف ثانی صاحب نے اپنے ہی بہت زیادہ مجدد الف ثانی رحمت اللہ صاحب ان کو کہہ سکتے ہیں ہم، کیونکہ بالکل یہ ایک مطلب کہ جیسے بہت بڑے پیر و مرشد اسی طرح کی حیثیت رکھتے تھے، کیونکہ یہ ریفارمرز تھے. انہوں نے بہت زیادہ لوگوں کو اسلام کی طرف رجوع کیا اور بہت زیادہ لوگوں کو اسلام کی طرف موڑا. اور اس وقت کے جو حالات تھے، جو مسلم مطلب کہ حالات وہاں پہ چل رہے تھے، مسلمانوں کی جو کنڈیشنز تھیں وہ بہت زیادہ مطلب کہ قابل رحم تھی، اور وہاں ان کو چاہیے تھا کہ ایسا کوئی انسان آئے جو کہ تمام صورتحال کو بچا سکے. یہ تھا بیسیکلی بیک گراؤنڈ. تو اندھیرا تھا اس وقت. پھر شیخ عبد الاحد قادری صاحب نے جب وہ خواب دیکھا جس میں ہر وقت اندھیرا ہی اندھیرا تھا، اور ایک ریچھ تھے، بھیڑ بکریاں تھی، وہ لوگوں کو، انسانوں کو کھائی جا رہی تھی. تو پھر انہوں نے اپنی تعبیر کے بلیے نا اپنے مرشد کے پاس گئے، تو مرشد نے ان کو بتایا کہ آپ کے گھر ایک بیٹا پیدا ہوگا جو کہ اس تمام صورتحال کے اوپر مسلمانوں کے اندر ریفارمز پیدا کرے گا، ان کو ہدایت دے گا، اور ایسے مطلب کہ ان کا ایک نام رہے گا اس ایریا اس وقت میں، اور بہت زیادہ اسلامک لحاظ سے وہ پرومیننٹ پرسنالٹیز میں شامل ہوں گے. ٹھیک ہے، تو فرسٹ آف دا گریٹ ریفارمز شاہ ولی اللہ صاحب اس کے بعد آتے ہیں، پھر شیخ سعید صاحب اس کے بعد آتے ہیں، سید صاحب اس کے بعد مطلب کہ سر سید احمد خان اس کے بعد آتے ہیں. مطلب 4-5 اس کے بعد اور ریفارمرز ہیں، اسلامک ریفارمرز، جو کہ مطلب کہ ایک لیکن ہم نے یہاں پہ ان کی اسلامی کی ریفارم سے ہٹ کے ان کی پولیٹیکل ریفارمز دیکھنی ہے، کیونکہ ہم پاکستان افیئرس کا سلیبس کر رہے ہیں. تو ہم نے ان کی پولیٹیکل ریفارمز کو سمیع اللہ، یہ جو آپ مطلب لائنز لگا رہے ہیں ان کی گریز کریں. اچھا، پولیٹیکل ریفارمز کو ہم نے زیادہ دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے بچے، آپ مطلب کہ جسٹ سنا کریں، اوکے؟ کوشچن ہو تو وہ آپ لاسٹ تک گروپ میں کر سکتے ہیں. دی فرسٹ، اب ہم اس کو سٹارٹ کرتے ہیں. میں نے آپ کو یہ نوٹس بنائے ہوئے ہیں ٹوٹل اوور آل، جس میں ہم امپورٹنٹ چیزوں کو ڈسکس کریں گے، جو کہ ٹو دا پوائنٹ ہم نے اس سلیبس کو ڈسکس کرنا ہے. دی فرسٹ آف دا گریٹ ریفارمز شیخ احمد سر ہندی الفاروقی النقشبندی واز بورن. ان کا پورا نام بتایا. ان کا بیسیکلی نام احمد تھا. ٹھیک ہے، مجدد الف ثانی کا جو نام تھا وہ احمد تھا. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ان کو مطلب کہ آفٹر دا پوائنٹ میں بات کریں تو پھر ان کو
मतलब कि शेख अहमद सिरहिंदी अल फरूकी अल नक्शबंदी, नक्शबंदी क्यों कहा जाता है वो भी आगे जाकर डिस्कस करेंगे, ये सिलसिले से निकला है। अच्छा, मैं एक आपको एक और बात बता दूं, शेख अब्दुल आदी ये 18वीं एक लड़ी में से ना हजरत उमर फारूक, ये जो लिखा ही बिलोंग टू अ डिवोट मुस्लिम फैमिली दैट क्लेम डिसेंट फ्रॉम द हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला। ये जो लड़ी चलती आ रही है ना, ये 18वीं लड़ी में से एक हजरत उमर फारूक की जो 18वीं लड़ी है उसमें से ये सिलसिला नसब है। तो अब इसके बाद अगर हम इनके फादर की बात करें, इनके फादर की बात करें तो बच्चे, जी, इनके फादर की बात करें तो शेख अब्दुल अहद कादरी इनके वालिद मोहतरम का नाम था, ठीक है। और ये बहुत एक वेल नाउन सूफी मतलब अपने टाइम के जाने जाते थे। शेख अहमद रिसीव हिज बेसिक, मतलब शेख अहमद ने जो मतलब के मुजद्दद अलिफ सानी की बात करें, उन्होंने अपनी जो बेसिक बुनियादी तालीम थी वो अपने घर से हासिल की। उसके बाद इनिशियल इंस्ट्रक्शंस के बाद जो होली कुरान हासिल किया, होली कुरान हदीस की, थियोलॉजी की। उसके बाद वो सियालकोट मतलब कि वो रवाना हो गई, क्योंकि उस वक्त सियालकोट का एक तालीमी लिहाज से बहुत बड़ा रोल था। तो वो सियालकोट की तरफ वहां से उन्होंने बाकी तालीम हासिल की। लेटर ही इज डिवोटेड मोस्ट ऑफ हिज टाइम टू स्टडी ऑफ हदीस। इसके बाद उन्होंने हदीस की तरफ आए, तफसीर की, कुरान की, फिलोसफी के बारे में पढ़ा। अच्छा, इस वक्त जब मुजद्दद अलिफ सानी साहब थे रहमतुल्लाह साहब, उस वक्त जो एवल्स थे ना मुस्लिम सोसाइटी में, वो यहाँ पे नहीं लिखे हुए, वो आप सुन लें, वो आपके लिए जरूरी है कि उस वक्त कौन कौन से ऐसे बीमारियां थी, खतरात थे जो कि इस्लाम के जो इस्लामिक लोग थे वो बर्दाश्त कर रहे थे, उनका बियर कर रहे थे। तो उस वक्त जो अन इस्लामिक प्रैक्टिस हो रही थी और इसके ट्रेंड्स चल रहे थे, मतलब कि यहूदी सॉरी हिंदुस्तान में जो हिंदू हैं ये अपनी मतलब के पास अपनी प्रोसीजन को लेके चल रहे थे। और अब मुसलमान भी उन्हीं के नक्शो कदम पर चलना शुरू हो गए थे। इस्लामी जो प्रैक्टिस थी, क्योंकि मुगल एम्पायर में से अकबर और जहांगीर इन्होंने बहुत ज्यादा मतलब कि हट के काम किया है। जो असल तरमीम थी, असल जो इस्लामिक गाइडेंस थी, उससे हट के उन्होंने काम किए। तो उस वक्त मतलब क्या इस्लामिक प्रैक्टिस हो रही थी, वाइड स्प्रेड बिलीफ इन करामत, मतलब कि मर्सिल्स ऑफ सेंट्स के ऊपर, मतलब कि बहुत ज्यादा जो कि बिलीव किया जा रहा था, जो कि लोगों को मिस गाइड करते थे। मतलब कुरानी तालीमात हट के जो कि सेंट्स थे, मतलब कि जो ये बुजुर्ग, उन लोगों पे ज्यादा मतलब कि डिपेंड करते थे लोग, जो कि उनको जिस तरीके से लेके चलते थे वो फिर उसी तरीके से वो मतलब कि चलते थे। ये दूसरा पॉइंट था जब हजरत मुजद्दद अली सानी रहमतुल्लाह साहब का दौर स्टार्ट हुआ था 1564 के बाद, 26 जून 1564 उनकी पैदाइश के बाद। उस वक्त जो मौजूदा मुसलमानों की जो कंडीशन थी वो इस तरह की वर्स्ट कंडीशन थी। अच्छा, सुन्ना के अगेंस्ट प्रैक्टिस होना शुरू हो गई थी, ये तीसरी बात थी। आप लिख सकते हैं कि एवल्स ऑफ मुस्लिम सोसाइटी, एवल्स ऑफ मुस्लिम सोसाइटी उस वक्त कौन थे, कौन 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 से थे, अन इस्लामिक प्रैक्टिस हो रही थी और ट्रेंड्स वगैरह चल रहे थे, मैकल्स ऑफ सेंट्स थे। इसके बाद प्रैक्टिस हो रही थी अगेंस्ट सुन्ना के खिलाफ, मतलब की प्रैक्टिस होती थी। उसके बाद जस्टिस सेज टू रेफर कुरान, मतलब कि जो मतलब कि जस्टिस था वो कुरान और सुन्ना से हट के होना शुरू हो गया था। और एक और सबसे बड़ी बात कि जो दीने इलाही ऑफ अकबर आया था ना उस वक्त, उसने बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब किया था इस्लामिक तालीमात को। वो क्या था वो भी हम आगे जाके डिस्कस करेंगे। तो इसके बाद हम यहाँ पे थोड़ा सा और डिस्कस कर लेते हैं। इन बेसिकली इनका लेटर ही डिवोटेड मोस्ट ऑफ हिज टाइम टू, आपने पता चल गया ना एवल ऑफ मुस्लिम सोसाइटी कौन कौन से थे उस वक्त मुसलमानों की जो मुसीबतें थी वो कौन कौन सी थी, कि मुसलमानों को उनके जो असल राह थी उससे हटाया जा रहा था। ट्रेंड्स इस्लामिक नहीं चल रहे थे, सेंट्स के ऊपर ज्यादा मतलब बिलीव किया जा रहा था। उसके बाद सूफी जो लोगों थे उनको ज्यादा बिलीव किया जा रहा था, और सुन्ना के अगेंस्ट प्रैक्टिस हो रही थी, और दीन इलाही सबसे बड़ा एक मसला था जो उस वक्त का था। ये आप अपने मतलब कि नोटबुक में लिख सकते हैं। जी, क्लियर हुआ इस बात का, आपको समझ आइए? जी जी, आप आपसे पूछ रहा हूँ मैं। जी जी, ठीक है। आप मतलब एक्टिव रहे ना, आप बातें सुने मेरी। जब तक आप इस तरीके से नहीं, आप एक्टिव एक्टिव रहा करें, शाबाश।
अच्छा, इसके बाद क्या हुआ था कि मतलब हदीस और तफसीर एंड फिलॉसफी, ही वर्क फॉर सम टाइम इन लाहौर, लाहौर में भी उन्होंने काफ़ी वक़्त गुज़ारा, बट द ग्रेटर पार्ट ऑफ हिज़ लाइफ वाज़ स्पेंट इन सरहिंद, लेकिन उनका सबसे ज़्यादा जो टाइम गुज़रा था वो सरहिंद में, हिंदुस्तान में एक एरिया है, इसी एरिया में पंजाब जो जहाँ पे लगता है ये जो सरहिंद में, हिंदुस्तान इंडिया के अंदर जब है, व्हेन ही वाज टू बिकम अ चैंपियन ऑफ इस्लामिक वैल्यूज, मतलब जहाँ जब वो इस्लामिक वैल्यूज को उन्होंने प्रमोट किया और उस वक्त इस्लामिक वैल्यूज के वो चैंपियन बने। इट वाज नॉट अंटिल ही, मतलब वो अभी तक 36 साल के नहीं हुए थे जब वो दिल्ली गए और उन्होंने नक्शबंदी सिलसिला ज्वाइन किया और उन्होंने मतलब संभाला अंडर द डिसिप्लिनशिप ऑफ ख्वाजा बकी बिला। ये बात याद रखिएगा, यहाँ पे ये नाम बड़ा इंपॉर्टेंट है, ख्वाजा बकी बिला। अब ये एक मुर्शिद कामिल थे, जिन जिन जो कि मुर्शिद थे किनके, मुजद्दद अली फ़सानी साहब के। ये मुर्शिद वो हैं जो कि मतलब कि खुद चल कर आए थे दिल्ली में, और इन्होंने आके अपने मतलब कि मुरीद को पहचाना था, मुजद्दद अली फ़सानी साहब को पहचाना था रहमतुल्लाह साहब को। फिर इन्होंने खुद कहा था कि मुझे ख्वाब आया था, ये एक लंबी हिस्ट्री है इस्लामी की, मैंने मतलब कि आपको नहीं बता सकते यहाँ पे, लेकिन लंबी आप पढ़ सकते हैं कि मुझे ख्वाब आया था कि मेरा एक मुरीद दिल्ली में मुझसे मिलेगा और वो इस तरह का होगा। इनके हाथ में एक तोता बैठा था, ख्वाजा, मैं थोड़ा सा आपको बताता हूँ, एक आके पैरट बैठा था ख्वाजा बकी बिल्ला के, तो उन वो ना इनको शहद खिला रहे थे, वो बड़े शौक से खा रहा था। तो इन्होंने फिर ख्वाब में देखा था, तो ख्वाब में जब तबीर के लिए गए अपने मुर्शिद के पास, ख्वाजा बकी बिल्ला साहब अपने मुर्शिद के पास गए, तो उन्होंने कहा कि तुम्हारा एक मुरीद होगा जो कि तुम्हारा इस तरह का होगा, और जिसके आने से बहुत ज़्यादा उसका नाम होगा अपने इलाका में, अपने एरिया में, और वो दुनिया में एक रोशनाई पैदा करेगा लोगों के लिए। तो इसके बाद मतलब कि इन्होंने फिर उनको दिल्ली में मिले उनसे, मजदूद अली फ़सानी साहब, क्योंकि ये काबुल रहते थे, ख्वाजा बाकी बिल्ला साहब, ये जब गए थे उधर, मतलब दिल्ली गए थे, वहाँ पे इन्होंने अपने मरीद को पहचाना मजदूद अली फ़सानी साहब को, और उन्होंने फिर वहाँ पे बैत की और मजदूद अली फ़सानी साहब उनके मरीद हुए। अच्छा, ये तो बातें थी वो वाली जो कि हमने मतलब कि इस इंट्रोडक्शन में करनी है। नेक्स्ट हमारे पास क्या है? अच्छा, यहाँ पे बड़ी इंपॉर्टेंट हमारा पॉलिटिकल पॉइंट स्टार्ट होता है, तो क्योंकि हमने इसको कहा कि पॉलिटिकल पॉइंट से शुरू करना है, पॉलिटिकल पॉइंट के लिहाज से, तो आफ्टर द डेथ ऑफ एम्पायर इन्होंने बड़े मतलब कि लेटर लिखे थे, अकबर को भी, और अकबर के जो बेटे थे जहांगीर को भी। अच्छा, इन्होंने 80 लेटर लिखे थे, ठीक है, 80 लेटर इन्होंने टोटल 80 पीस 80 पीसेस ऑफ लेटर, 80 मतलब कि 80 मतलब कि 90 से जो कम होता है और 70 से ज्यादा होता है, जिसमें इन्होंने क्या कहा था, इन्होंने क्रिटिकल टिनोर में दीन इलाही के बारे में उनको बताया कि आप गलत कर रहे हैं। बख्ती मूवमेंट स्टार्ट की थी, उसके बाद अल्फी मूवमेंट स्टार्ट की थी उन्होंने, ठीक है। नहीं, मुझे इनका नाम ख्वाजा बकीबुल्ला बिल्ला के मुर्शिद का नाम नहीं आता, बच्चे अशरफुल्ला, ये मेरे ज़हन से निकला हुआ है, मैंने ये पढ़ा ज़रूर था, लेकिन ये आप हिस्ट्री देख लीजिएगा इसकी। तो इन्होंने 80 लेटर्स में क्या मतलब की डिस्कस की थी, इन्होंने ये बताया उन लेटर्स में, मतलब कि आप ऐसा निज़ाम लेके आएँ जो मुसलमानों के लिए हक में हो, मुसलमानों की तायद करता हो, मुसलमानों की सिविलाइजेशन को इम्प्रूव करे। उनके मतलब, लेकिन उस वक़्त दीन इलाही एक दीन था जो कि मतलब कि बहुत ज़्यादा मतलब कि हैवी हुआ था। वो भी आप जाके डिस्कस करेंगे दीन इलाही पे, आगे मैंने स्लाइड बनाई हुई है उसकी। अच्छा, after death of Emperor Akbar, he started a coordination effort to take the message of true Islam to all prominent personalities and especially those who were connected with the royal court. रॉयल गार्ड मतलब कि उस वक्त जो मौजूदा रॉयल गार्ड से उन्होंने कनेक्शन बनाना स्टार्ट कर दिए, और उस वक्त के मौजूदा हालात को उन्होंने समझना शुरू कर दिया, और लोगों के साथ मिलना स्टार्ट कर दिया कि ये जो हम सिविलाइजेशन लेके चल रहे हैं ये गलत है, हमें इस हट के ही परसुडेड अकबर सन, जो कि एम्पायर जहांगीर टू इंट्रोड्यूस इस्लामिक क्लास थ्रू द एम्पायर एट फर्स्ट पुट हिम इन जेल। मतलब कि उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो अकबर के बेटे थे जहांगीर, उनको खत लिखा, खत में कहा कि जो हमारे इस्लामिक लॉज इंट्रोड्यूस करवाए जाएं, जो आप कर रहे हैं, जो दीन इलाही को प्रोसीड कर रहे हैं वो गलत है। फिर जहांगीर ने क्या किया, जहांगीर ने इनको पकड़ा, मुजद्दद अल अफ़सानी को, और इनको पकड़ के जेल में डाल दिया,
یہ لکھو first put him in jail. Islamic trend reached a peak during the kingship of Emperor Aurangzeb, who implemented Sharia in its true form. مطلب کہ اس کے بعد ان کو میں آپ یہاں پہ ایک اور چیز ایڈ کر دوں کہ جہانگیر نے جب ان کو جیل میں ڈال دیا لیکن ان کو کچھ دن بعد فیل ہوا کہ انہوں نے غلط کیا ہے. ایک بندہ اسلام کی مطلب کہ اسلام کو اجاگر کر رہا ہے, اسلام کی جو ہے وہ پریکٹس کر رہا ہے, تو ڈیفینیٹلی اس کو ان کو فیل ہوا غلط کیا, پھر ان کو کچھ دن تک چھوڑ دیا. لیکن جہانگیر کے بعد پھر جب اورنگزیب مطلب آئے مغلیہ سلطنت کے, تو انہوں نے پھر شیعہ کو انٹروڈیوس کیا اور ان کا متعارف کرایا, جس سے اسلام کی جڑیں مضبوط ہوگی. اچھا ایک اور یہ ہمارا اس پیراگراف میں ہم نے دیکھ لیا کہ اکبر کے ساتھ یا پھر مغل امپائر کے ساتھ ان کے کیسے تعلقات رہے اور ان کس طریقے سے اسلام کو مطلب کہ پروسیڈ کرنے کے لیے ایکٹیویٹیز کی تھی. اچھا اب نیکسٹ جو پیراگراف ہے جو نیچے آپ کو نظر آ رہا ہے, وہ پیراگراف ہمارا شیخ صاحب کنورٹڈ ان آرتھوڈکس صوفی مسلم who had introduced, مطلب یہ وہ لوگ ہیں جو کہ اسلام کو کم اور خود کو زیادہ پروموٹ کرتے تھے, اور who had introduced بدعات in دین اسلام, جنہوں نے دین اسلام میں جو اصل جو اس کا مقصد تھا اس کو ہٹایا. بالکل آئی تھنک میرے خیال میں یہ 2 سال کا ٹینور تھا سمیلا, تقریباً 2 سال سے تھوڑا کم تھا, لیکن انہوں نے پھر اس کو کیا کیا تھا, انہوں نے مطلب کہ اس کے بعد نکال دیا تھا, ان کو فیل ہوا تھا. اچھا who had introduced بدعات in دین اسلام used to prefer blind تقلید over سنہ and قرآن to true مسلم, مطلب انہوں نے کیا کیا, انہوں نے کہا کہ سنہ اور قرآن سے ہٹ کے ہمیں زیادہ پریفر کیا جائے, اور دین اسلام کے اندر بدعات جو انہوں نے مطلب کہ ایک مطلب قرآن کی ایک پروسیس کا سٹارٹ کیا جو کہ قرآن اور سنہ کی تعلیمات سے تھوڑا ہٹ کے تھا. اچھا ان کی ایک بہت فیمس بک ہے, یہ آپ ضرور یاد رکھیے گا, میں تھوڑا سا صاف کر لوں, توحید شودی اس کو نام دیا جاتا ہے اس کی بک کو. یہ بک آپ ضرور یاد رکھیے گا, یا آپ اپنے جب پیپر اٹیمپٹ کر رہے ہوں یا کوشچن آئے تو یہ بک کا نام ضرور مینشن کیجیے گا, ٹھیک ہے, اس سے آپ کی ورڈ پیپر کی کوشچن کی امپروو ہوتی ہے, بڑھتی ہے. On the above mentioned two contradiction nation and all Muslim that they were a separate nation and that مطلب جو سب سے پہلا ٹو نیشن کا کام تھا, ٹو نیشن تھیوری کا کام تھا, وہ یہاں تھا. حالانکہ ہم تو لکھتے ہیں نا سید احمد خان صاحب سے, مطلب کہ سر سید احمد خان سے, لیکن ان سے پہلے ہی جو ریفارمرز تھے ان میں سے جو مجدد الف ثانی صاحب تھے, انہوں نے بہت زیادہ پروٹوکول دیا تھا مسلمانوں اور ہندوؤں کو ڈفرینٹیٹ کرنے کا, ٹو نیشنز کا. ٹھیک ہے, انہوں نے کنٹروڈکشن دی تھی کہ نوشنز جو دے رہے ہیں وہ غلط ہے. مسلم that they were a separate nation then Hindus and can rightly be called as the architect of the two nation theory, جو کہ آج کل آرکیٹیکچر ہے ٹو نیشن تھیوری کا, جس نے بنیاد رکھی ٹو نیشن تھیوری کی. بیسیکلی وہ مجدد الف ثانی صاحب نے اپنی بک توحید شودی میں یہ بات واضح کر دی تھی کہ یہ مسلمان اور ہندو دونوں الگ الگ ہیں, ان کی سوچ, ان کی رہن سہن, ان کی مطلب ویوز ہیں وہ الگ الگ ہیں. جی توحید شودی. جی پرونسیشن میں کچھ آگے پیچھے ہو سکتا ہے, لیکن آپ کہہ رہے ہیں تو مطلب کہ توحید شودی کہ نا یہ تو سر اگر ہم لکھنا چاہیں کہ ٹو نیشن تھیوری, نہیں ٹو نیشن تھیوری ہم نے سٹارٹ وہاں سے کرنی, کیونکہ ان کی بک میں تھا, انہوں نے اس پہ کام نہیں کیا. مجدد الف ثانی صاحب نے ان کے اوپر کام نہیں کیا, ان کا ورک نہیں تھا اس کے اوپر, لیکن انہوں نے ان چیز کو پروموٹ تب کیا تھا اس 1600 کی, مطلب کہ آفٹر دا ایسٹ انڈیا کمپنی جب بر صغیر میں آ چکی تھی, اس کے بعد بھی انہوں نے مطلب اس کو ماڈیفائڈ کیا. اچھا اس کے بعد میں تھوڑا سا آپ کو نیکسٹ ڈے, چلو ہمارا میٹنگ کا ٹائم بھی کم ہے. توحید شودی کہتے ہیں اس کو, توحید شودی. یہ مطلب اس میں ہم مجھے وائس ریکارڈ کر کے سینڈ کیجیے گا تاکہ میرا بھی کلیئر ہو جائے, کہ اس حوالے سے میں بھی کلیئر کر سکوں, ٹھیک ہے. اچھا آپ جو پوچھ رہے ہیں ان آرتھوڈکس صوفی کیا ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, بیسیکلی نا یہ آپ کو میں اس میں تھوڑا سا بتا دوں کہ مطلب کہ ایسے مطلب کہ لسٹ ہے صوفیز کی جو کہ مطلب کہ نوٹیبل صوفی آرڈر جو قرآن تھے جس میں ہم بات کر سکتے ہیں. ایسے لوگ
جنہوں نے مسلمانوں کی جو اصل تعلیمات تھی سنہ اور قرآن کو مطلب کہ آرتھوڈکس کیا، انہوں نے لے کے چلے۔ اس میں آپ کو میں ایک منٹ رکیں، اس کی نا میں ایک سلائڈ بنائی ہوئی ہے وہ دیکھ لوں بک آ کے، پھر آپ کو میں جی ٹھیک ہے جی۔ چلیے اس کو نا میں لاسٹ پہ آپ کو ڈسکس کروں گا، یہ جو آپ نے کوشچن رائز کیے ہیں۔ جی ایسا ہی ہے، آزاد خیال کہہ سکتے ہیں، انکنونشل فکری کہہ سکتے ہیں۔ نہیں بچے سائنٹلی بریف ٹو نیشن تھیوری کو بھی ہم نہیں کریں گے، ٹو نیشن تھیوری میں فوکس کروں گا جا کے سر سید احمد خان کے اوپر۔ جب ہم وہاں پہ پہنچیں گے نا تو وہاں پہ ہم ڈسکس کریں گے۔ مسلمہ عقیدہ والے بالکل ایسے ہی ہے، ہیرا خان مطلب کہ ایسے مطلب کہ سننا ایسے صوفی حضرات جو کہ مطلب کہ مسلمہ عقیدہ پہ زیادہ بلیو رکھتے ہیں، پولیٹیکل وے سے کم ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جو کہ اسلام کو مطلب کہ بہت زیادہ حد تک شعوری طور پر لے کے چلتے ہیں۔ اچھا یہاں پہ نا مجدد الف ثانی کے حوالے سے علامہ اقبال نے ایک مطلب کہ ٹویٹ کیا تھا، ہی واز دا کسٹوڈین آف ملٹری ویلتھ ان انڈیا whom Allah had awakened at the exact time before Jahangir, who refused to bend his neck. Passion of nobles is due to the warm soul of him. یہ علامہ اقبال نے ان کے بارے میں کہا تھا کہ مطلب کہ یہ اس وقت کسٹڈیم میں انڈیا میں پیدا ہوئے تھے جب مطلب ملت ویلتھ تھی، جبکہ اس وقت کے دور میں ایگزیکٹ ٹائم تھا جب لوگوں کو ضرورت تھی اس چیز کی۔ اور جب جنگیر سے پہلے اگر ہم بات کریں جس نے اپنی مطلب کہ ریفیوز ٹو بینڈ ہز نیک بینڈ ہز نیک پیشن آف نوبل ڈیو ٹو دا وارم سول آف ہم، مطلب کیونکہ ان کے اندر ایک روح تھی ایسی جو کہ اسلام کو پروموٹ کرتی تھی، اور پروموٹ کرنے کے بعد اس لیے اس وقت جو ایگزیکٹ ٹائم تھا جب انہوں نے پیدا کیا ان کو اللہ تعالیٰ نے، تو ڈیفینیٹلی وہ ایسا وقت تھا جب ان کو جب اس وقت ضرورت تھی ایسے انسان کی جو کہ موٹیویٹ کر سکے مسلمانوں کو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ریلیجیس کنڈیشن ڈیورنگ مجدد ٹائمز، ریلیجیس کنڈیشن کیا تھی اس کے سنن ابو داؤد نے یہ لکھا ہے، سنن ابو داؤد صاحب نے کہ اللہ shall rise for his ummah at the head of every century a man who shall renew for its religion، مطلب ریوائو کرتا ہے۔ یہ کوٹیشن بھی آپ اس کے اندر ڈال سکتے ہیں، میں نے مطلب کہ کلیکٹ کی تھی ایک بک میں، بڑی اچھی لگی تھی مجھے یہ۔ تو ابھی اگر میٹنگ ختم ہو جائے تو بچے آپ دوبارہ جوائن کر لیں، ٹھیک ہے، ہمارا لیکچر بڑا ہے، میں نے کافی ڈیٹیل میں دیا ہوا ہے، تو یہ 40 منٹ کا ہمارا لیکچر ہوتا ہے، لیکن آپ نے دوبارہ اس کو ری جوائن کرنا ہے، میں آپ کو سینڈ کر دوں گا۔ When a great Mujaddid came to his task of reform, he found that تصوف ہے ٹو ٹیک ان، یہاں پہ نا آپ کو میں کچھ اسپیس کی مسٹیکس ہیں وہ بائی لکھتے ہوئے مسٹیکس ہوئی، ٹھیک ہے، ٹیک ان کمپلیٹ پوسیشنز آف دا مسلم کال ایکسیشن آف، یہاں پہ انہوں نے کرامت کے لحاظ سے مطلب ریلیجیس کو کنڈیشن ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں، وہ اس کے اندر موجود ہے، وہ آپ ایک دفعہ پڑھیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ یہ ساری وہ چیزیں جو ہم پہلے ریلیجیس لحاظ سے یا ریلیجن کے لحاظ سے یا ریلیجن کنڈیشن ڈیورنگ دا مجدد ٹائم جو تھی وہ ساری ڈسکس کی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ نا کچھ مسٹیکس ہیں، واس کامن اکٹھا لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ ٹیکن کمپلیٹ اکٹھا لکھا ہوا ہے، یہ آپ نے اس میں مطلب کلیئریشن کر لینی ہے۔ اس وقت ایک اور مطلب کہ بڑی امپورٹنٹ بات تھی کہ جو علماء کرام تھے وہ بیسیکلی جینین سورس آف اسلام تھے، یہ پوائنٹس میں نے بتائے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، مطلب کہ اس وقت یہ بھی ہم ایسے ڈسکس پہلے کر چکے ہیں کہ علماء کرام، یہ جو میں نے آپ کو پہلے مطلب ڈسکس کی ہیں ساری، تو کہ علماء کرام اس وقت یہ تھا کہ وہ بہت زیادہ مطلب اسٹرانگ نہیں پائے جا رہے تھے، لیکن بیسیکلی جو سورس اسلام کا تھا وہ علماء کرام ہی تھے، لیکن ان کے نہ اسٹرانگ ہونے کی وجہ سے جو لوگ تھے وہ ڈی موٹیویٹ ہو رہے تھے، وہ اس وقت ان کا رجحان کم تھا جو اسلامک پوائنٹس تھے ہمارے، ٹھیک ہے۔ The ulama or the theologians had taken exclusively to fight or jurisprudence as the whole of the whole of religion، یہاں پہ پھر مسٹیک لرننگ they had ceased to refer the holy، مطلب کہ وہ سیزڈ کر رہے تھے کہ ہولی قرآن اور حدیث سے ہٹا رہے تھے لوگوں کو، جینین سورس آف اسلام کا بیسیکلی مطلب کہ وہ جینین سورس آف اسلام کا تھا، وہ اس کو ہٹا رہے تھے، حالانکہ وہ ہی ایک ایسا سورس ہوتے ہیں مسلمانوں کے لیے جو کہ ان کو لیڈ کرتے ہیں، ان کے اسلامی تعلیمات کو آگے رکھ کے پچھلے پوری امہ کو لگا کے
मतलब लीड करते हैं और लोगों को सिखाते हैं, ठीक है। Consequently, only the strict view of Islam was alive. Spirit of Islam was on the brink of dying. मतलब कि जो मतलब कि एक इस्लाम का मतलब कि जो स्ट्रिक्ट व्यू था ना, मतलब कि जो वो जस्ट मौजूद था कि हाँ हम मुसलमान हैं, लेकिन जो बेसिकली उनका स्पिरिट था इस्लाम का, वो मतलब बिल्कुल ऐसा था कि जो कि खत्म होने के करीब था। मतलब उनमें मुसलमानों की झलक नजर नहीं आती थी, वो नाम के मुस्लिम थे। लेकिन उसके बाद मैंने बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंस ऐसे आए जिनके हेयर स्प्लिटिंग किया, जिनमें से मुजद्दिद अल-अफ़सानी की मतलब के यहाँ पे डिक्लेरेशन है। इसको आप एक दफ़ा पढ़ लीजिएगा, इसमें एग्जाम्पल बताई है नीचे, वो भी आप डिस्कस करके। अब बेसिकली ये मैंने आपको बता दिया, लेकिन आपने क्या करना है, आपने लास्ट में ना बच्चे मुझे इसके ऊपर नोट्स बना के देने हैं, इसके पॉइंट्स आपने मुझसे डिस्कस करना है, ठीक है। नोट्स बनाने के बाद पॉइंट्स डिस्कस करना। इन्फ्लुएंस ऑफ हिंदू, अब बेसिकली तब मतलब कि मुजद्दिद अल-अफ़सानी के ऊपर जो इन्फ्लुएंस हुआ था हिंदुओं का, वो भी हम डिस्कस करते हैं इसमें। The Emperor Akbar quelled the revolt of some of the Muslim rulers of principalities situated away from the capital with the help of Hindu राजास, ठीक है। These rajas started asserting themselves even the affairs of the country। मतलब उस वक्त हिंदू जो मतलब के लोग थे, जो राजास थे वहाँ पे, उन्होंने अकबर के खिलाफ मतलब की बातें उनके साथ मतलब उनके साथ क्वेल्ट स्टार्ट कर दी कि ये जो आप लोग मुस्लिम रूलर्स प्रिंसिपल्स लेके चल रहे हो इन द एरा ऑफ मतलब कि उलमा, तो उनके ऊपर वो डिप्रेशन की वजह से वो उस चीज़ को कम किया गया था। देन इसके बाद हमारे पास क्या है, अकबर दीन इलाही। ये अकबर्स का दीन इलाही के जो हमारा मतलब केस मैंने आपसे कहा था डिस्कस करेंगे, वो क्या है। अच्छा, अकबर ने ना एक मतलब कि केस प्लान किया था, एस्टैब्लिश अ न्यू रिलीजियन headed by the hymn so that harmony may be restored among the subjects and the Mughal empire may be got it। मतलब उन्होंने ये मुगल एम्पायर ने एक गॉड किया था। इसमें क्या था कि एट द कॉस्ट ऑफ इस्लाम ही थॉट टू प्लेस दिस हिंदू कॉर्निस। मतलब उन्होंने दीन इलाही मतलब कि जो उसका सीन था वो ये था कि जो जिस रागब की तरफ जाना चाहता है, जो जिस दीन की तरफ जाना चाहता है वो जा सकता है, चाहे वो खुमा मुस्लिम हो, चाहे वो हिंदू हो, जो भी दीन का वो मतलब कि हामिल हो, ठीक है। अच्छा, इसमें ना एक और चीज़ आप ऐड करें कि इससे पहले मैं आपको थोड़ा-सा मतलब कि इसके बारे में बता दूँ कि जो मुजद्दिद अल-अफ़सानी के जो ऑब्जेक्टिव थे ना वो क्या थे? इनका क्या पर्पस था, क्या काम था, वो क्या चाहते थे? इससे पहले मैं अकबर दीन इलाही से पहले आपको बताऊँगा कि वो चाहते थे कि इम्प्रूव पॉलिटिकल सिस्टम और ड्यूरिंग द मुगल एम्पायर। ये एक पॉइंट आप लिख लें कि बेसिकली जो मुजद्दिद अल-अफ़सानी साहब के जो ऑब्जेक्टिव थे उनमें ये था कि पॉलिटिकल सिस्टम इम्प्रूव किया जाए। फिर उन्होंने कहा था रिफॉर्म इन सूफीज़्म में किया, मतलब कि जो सूफीज़्म है उसमें रिफॉर्म्स की जाए, उनमें इम्प्रूवमेंट्स की जाए, उनमें मॉडिफिकेशंस की जाए, ठीक है। और थर्ड जो उनका पॉइंट था वो ये था प्रोटेक्शन ऑफ मुस्लिम आइडेंटिटी, मतलब कि जो मुसलमानों की आइडेंटिटी है उसको प्रोटेक्ट किया जाए, ये दीन इलाही को रिफ्लेक्ट करता हुआ उन्होंने कहा था, ठीक है। जब उन्होंने कहा कि दीन इलाही जब मतलब कि प्रोमिनेंट होना शुरू हुआ लोगों में, मतलब कि लोगों में प्रोमिनेंट हुआ, लोगों ने इसकी तरफ रजू किया, तो फिर मतलब कि ये चीज़ लोगों में कायल हुई कि लोग मतलब कि इस्लाम से हटना शुरू हो गए, ब्लास्फेमी स्टार्ट, एथीज़्म स्टार्ट होगा, इर्रिलीजियसनेस स्टार्ट होगी। मतलब ये जो पॉइंट्स हैं जो कि इससे हट के फिर मतलब कि जो कहा था मुजद्दिद ने, वो ये कहा था कि प्रोटेक्शन होनी चाहिए मुसलमानों की आइडेंटिटी की, और इनमें रिफॉर्म्स सूफीज़्म में, ताकि लोग जो सूफी हज़रात हैं वो मुसलमानों को बेहतर अंदाज से लीड कर सकें, और पॉलिटिकल सिस्टम इम्प्रूव होना चाहिए, ठीक है।